तो मेरे भाई और बहनों, मैं चाहूँगा कि हम मिलकर सीखें तो आप सब अटेंटिव रहें, ताकि शैतान जो है ना वो हर तरह का हथियार जो है ना वो इस्तेमाल करता है, कभी नींद का, कभी घर की सोचों का। चर्च में बैठे बैठे हमारे बिल याद आ जाते हैं, गाड़ियों के जो प्रॉब्लम्स है वो नज़र ऑफिसर्स के, तो ये सारी सोचों से मुबर्रा होगा। खुदा के कलाम में लिखा है कि जो खुदा के कलाम पर तवज्जो करता है वो भलाई देखता है। मैं खुदा के खादम पास्टर शहजाद साहब का आप सबका शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मुझे ये मौका बख्शा कि मैं उसके कलाम की सच्चाई आप तक बयान कर सकूं। मैं अपने खुदाम का भी शुक्रगुजार हूँ जो तरह बतरह अपने खादमीन को, अपने लोगों को मुख्तलिफ वसीलों से इस्तेमाल करता है ताकि उसके कलाम की सच्चाई उसके लोगों तक, जो प्यासी रूहें हैं, उस तक पहुँच सके। आमीन। तो मेरे भाइयों और बहनों, आए खुदाम के हुजूर, आज हम जिस टॉपिक पर सीखेंगे वो बड़ा अहम है और बहुत दफ़ा आपने इस टॉपिक को सुना भी होगा। मेरा ईमान है और बहुत सारे लोग इस टॉपिक से इसको सुना और सुनाया भी होगा। सो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है टाइथ, दयकी, और जो कि हमारी जिंदगियों के लिए बड़ी अहम है। और मैं ये समझता हूँ ये कलाम खुदा ने मुझे ऐसे ही नहीं दिया, ये टॉपिक जो है हमारे चर्च के लिए बहुत जरूरी है, ना सिर्फ हमारे लिए बल्कि तमाम कलीसियों के लिए, क्योंकि बहुत सारे लोग इस टॉपिक को, दयकी को की वजह से कंफ्यूज हो जाते हैं कि दयकी है क्या। यकीनन मेरा ईमान है कि हम मसीही होते हुए दयकी के लफ्ज़ से वाक़ियत रखते हैं और ये इसका बाखूबी हमको पता भी है कि 10वां हिस्सा सिंपल अगर हम कहें। लेकिन मेरे भाई और बहनों, आज हम उन तमाम हदियों, चंदों और शुक्रगुजारियों और दयकियों के वसीला से जो हम खुदा के हुजूर में लेकर आते हैं, बहुत दफ़ा हम कंफ्यूज हो जाते हैं। लोग कहते हैं कि ये 10वां हिस्सा मैंने निकाल लिया, फिर उसको खर्च कहाँ पे करना है। बहुत सारे लोग इस बात से कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसको खर्च कहाँ पे करना है और किसके थ्रू करना है और खुदा ने इसके बारे में क्या हुक्म दिया है। फिर हम बड़ी दफ़ा हमारी कुछ जॉब की प्रमोशन होती है, हम खुशी से खुदा के हुजूर शुक्रगुजारी लेके आते हैं, हदिये लेके आते हैं, तो हम उसको भी दयकी के अंदर मिक्स कर देते हैं। दयकी के लिए जो पैसे निकाले होते हैं ना, उसके अच्छा जी पास ने ऐलान किया लोग ये भी जो दे दो, ऐसे ही है। बहुत सारे लोग ऐसे करते हैं। लेकिन आज हम कलाम में से सीखेंगे कि कलाम मुकद्दस हमें दयकी के बारे में क्या सिखलाता है, ताकि हम खुदा का पैसा जो है हम उसको खुदा की तरतीब के मुताबिक खर्च और इस्तेमाल कर सके, ताकि जहां कहीं पे भी ये पैसा लगे उसके नेक और जलाली कामों के लिए खर्च और इस्तेमाल हो। आए मेरे साथ निकाले मरकज की अंजील, उसका 10 बाब 17 आयत से लेकर 22 आयत तक कोई भी भाई या बहन इस कलाम को तलावत करने में रहनुमाई करे। और जब वो बाहर निकलकर राह में जा रहा था तो एक शख्स दौड़ता हुआ उसके पास आया और उसके आगे घुटने टेक कर उससे पूछने लगा कि ऐ नेक उस्ताद, मैं क्या करूं कि हमेशा की जिंदगी का वारिस बनूं। यसू ने उससे कहा, तू मुझे क्यों नेक कहता है? कोई नेक नहीं मगर एक, यानी खुदा। तू हुक्मों को तो जानता है, खून ना करना, जिना ना करना, चोरी ना करना, झूठी गवाही ना दे, फरेब देकर नुकसान ना कर, अपने बाप की और माँ की इज्जत कर। उसने उससे कहा, ऐ उस्ताद, मैंने लड़कपन से इन सब पर अमल किया है। यसू ने उस पर नजर की और उसे उस पर प्यार आया और उससे कहा, एक बात की तुझ में कमी है, जा जो कुछ तेरा है बेच कर गरीबों को दे, तुझे आसमान पर खजाना मिलेगा, और आकर मेरे पीछे हो ले। इस बात से उसके चेहरे पर उदासी छा गई और वो गमगीन होकर चला गया क्योंकि बड़ा मालदार था।
آمین. گاڈ بلیس یو بردر فقار, خدا آپ کو بہت برکت دے. میرے سیسو کلام حق کے اس حصہ کو جو خدا کے بندہ نے تلاوت کیا, اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بڑا مالدار شخص ہے اور بڑی خوشی کے ساتھ, بڑے ایکٹیونیس کے ساتھ دوڑتا ہوا. کیا لکھا ہے کہ لفظ دوڑتا ہوا میرے خداوند کے پاس آئے, یسوع کے پاس آیا اور کہتا ہے کہ اے نیک استاد, میں کیا کروں کہ ہمیشہ کی زندگی کا وارث بنوں. ہمیشہ کی زندگی کا وارث بنوں. وارث بنوں. میرے عزیزو, آج اس شخص کے وسیلہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ شخص نیک بھی ہے اور پھر بڑا خوشی کے ساتھ دوڑتا ہوا یسوع کی طرف آتا ہے تاکہ میں اپنے نیک استاد سے کچھ سیکھ سکوں. اور جب یسوع نے اس کی طرف دیکھا تو کیا لکھا ہے کہ اس نے کہا کہ میں اپنی زندگی کے اندر اپنے نیک تیرے حکموں پر عمل بھی کرتا رہا ہوں, اور نہ صرف اس کو میں نے پڑھا ہے بلکہ اس پر کیا کرتا ہوں, عمل بھی کرتا ہوں. تو پھر میرے یسوع, آگے لکھا ہے کہ میرے یسوع نے اس کی طرف توجہ کی. کس کی طرف توجہ کی؟ اس نیک شخص کی طرف جو خوشی کے ساتھ اپنے خداوند کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ خداوند میں کیا کروں, مجھے بتلا. کیونکہ وہ جانتا تھا کہ یہی وہ استاد ہے جو مجھے اچھی بات, اچھی راہ پر لے کے جا سکتا ہے. آمین. آمین. جب خداوند نے اسے کہا کہ تجھ میں خوب کہ تو ان تمام حکموں کو مانتا اور نہ صرف سنتا بلکہ اس پر عمل بھی کرتا رہا ہے بچپن سے, لیکن جب خدا توجہ کرتا ہے تو لکھے کہ وہ یسوع کو اس پر پیار آیا. ٹھیک ہے, اور پیار اسی کے ساتھ کیا جاتا ہے جس سے لگاؤ ہوتا ہے. آمین. اور جب یسوع کو لگاؤ تھا, محبت تھی, کیونکہ وہ کسی گناہ گار کی ہلاکت نہیں چاہتا بلکہ ہمیشہ کی زندگی چاہتا ہے, اور وہ کہتا ہے کہ دنیا کا نور میں ہوں, جو میرے پیچھے چلے گا وہ کیا کرے گا, ہمیشہ کی زندگی پا لے گا. یہی استاد اس نیک شخص کو کہتا ہے کہ بھائی آصف کلیان, بھائی اڈون, تو نیک ضرور ہے, تو حکموں کو مانتا ضرور ہے, تو خوشی کے ساتھ بھی میرے پاس آیا ہے, لیکن تجھ میں ایک کمی ہے. دیکھیں کتنا بڑا استاد, نیک استاد. ٹھیک ہے, اور جب خدا ہم سے محبت کرتا ہے, پیار کرتا ہے, تو پھر ہماری کمیوں اور کمزوریوں کو بھی بتلاتا ہے. وہ کمی کمزوری کیا تھی کہ جا اپنا سارا مال غریبوں کو بیچ دے اور میرے پیچھے ہو لے. اور لکھا ہے کہ وہ غمگین ہو کر واپس چلا گیا. ذرا دیکھیں میرے یسوع کے پاس, جس کے پاس ہمیشہ کی زندگی ہے, یہ شخص وہ واحد شخص ہے جو خوشی کے ساتھ میرے یسوع کے پاس آتا ہے اور غمگین ہو کر واپس لوٹتا ہے. جس کے پاس ہمیشہ کی زندگی ہے وہ اپنی دولت کو زیادہ ترجیح دیتا ہے بنسبت اپنے خدا کے حکم کو. آج بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اپنی دنیاوی خواہشات کو, اپنی دنیاوی جو دولت ہے, خوشیاں ہیں, ان پر تکبر کرتے ہیں, ان پر فخر کرتے ہیں. وہ اپنے خدا کی حکم کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں, جبکہ لکھا ہے کہ اتم درجہ جو ہے وہ اپنے خدا کو دینا ہے. آج دیکھیں ہم میں بہت سارے لوگ, کتنے آپ میں سے ہیں جو بے روزگار ہیں. میرا خیال ہے کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو بے روزگار ہوگا. ہمیں اگر کوئی بے روزگار ہوگا بھی تو خدا پاکستان سے اس ملک کے ہمیں اندر لے کر آیا تو یقیناً وہ روزگار بھی دیتا ہے اور دے گا بھی. لیکن آج بہت سارے لوگ اپنی دولت پر فخر کرتے ہیں. خدا کلام میں لکھا ہے, بلکہ خدا کا بندہ کہتا ہے کہ میرا فخر کیا ہے, یسوع کی صلیب ہے. ہمیں یسوع کی صلیب پر فخر کرنا ہے
ہمیں اپنی دنیاوی خواہشات کو اپنی دولت پر فخر نہیں کرنا، کیونکہ یہ دولت ملعون ہے وہ شخص جو انسان پر توقع کرتا ہے، مبارک ہے وہ شخص جو خداوند پر توقع کرتا ہے۔ آمین۔ آمین۔ آج یہ دولت اگر میرے پاس ہے، ایوب کی طرح وہ لے بھی سکتا ہے۔ کس نے یہ صحت تندرستی عطا کی؟ کس نے مجھے یہ اچھی جاب سے نوازا؟ اگر یہ سانسوں کی لڑیاں، جس طرح خدا کے بندہ نے لیڈنگ کے دوران بتایا کہ یہ جو مٹی کا بت ہے نا، اس کے اندر روح کس کی ہے؟ خدا نے بیچی ہے۔ اس نے دم پھونکا، اپنا لکھا ہے کہ اپنا دم پھونکا، اور جب دم پھونکا تو یہ جیتی جان تھا، اور خدا اس مقدس میں رہنا چاہتا ہے۔ اگر یہ جان جو اس نے ہمیں عطا کی ہے آج ہی اسی وقت کو لے لے تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ کچھ نہیں۔ ذرا سوچیں کہ یہ روپیہ پیسہ یہیں پہ رہ جائے گا، کس کے لیے کریں گے؟ آج ہم نے دیکھنا ہے کہ یہ روپیہ پیسہ دم دولت عزت شہرت اگر خدا کی طرف سے ہے تو خدا ہمیں طریقہ بھی بتاتا ہے کہ اس دولت کو کہاں اور کیسے استعمال کرنا ہے۔ بہت سارے لوگ، خدا کے کلام میں لکھا کہ خدا ایکچولی اس یسوع مسیح اس شخص کو آزمانا چاہتا تھا کہ یہ شخص جو ہے مجھ سے محبت کرتا ہے یا دولت سے۔ آج بہت سارے ایسے ہیں جو ہم میں سے بھی جو دولت سے پیار کرتے ہیں، لیکن اس کے حکم کی تعمیل نہیں کرتے، اس کو اول ترجیح نہیں دیتے۔ اگر آج میری جان، خدا کے کلام میں اگر آج ہی اس نے کہا تھا نا اس شخص نے کہ اتنا سارا اس نے اناج بھر لیا، ٹھیک ہے، تو کیا لکھا ہے خدا کے کلام میں کہ اگر آج ہی تیری جان دی جائے، آج ہی تیری جان، اے لدان، اگر آج ہی تیری جان تجھ سے لے لی جائے تو یہ جو آپ کو اکٹھا کرے اناج، یہ کس کے کام آئے گا؟ آپ کے نہیں، بے شک آپ کے بھائیوں بہنوں بچوں رشتہ داروں دوستوں دشمنوں، لیکن آپ کے لیے نہیں، کیونکہ آپ نے یا میں نے جب اس کے حضور جانا ہے تو ہم نے اپنی اپنی زندگی کا حساب دینا ہے۔ وہاں پہ خدا کے کلام میں لکھا نہ کوئی بھائی ہوگا، نہ بہن ہوگی، نہ بیوی ہوگا، نہ بچی ہوگی۔ ایسے ہی ہم نے اپنی اپنی زندگی کا حساب دینا ہے۔ ہم بہت ساری چیزیں، جس طرح میں نے بتایا کہ آج کا ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ٹائپ ہے، دیکی ہے، تو بہت سارے لوگ اس کو کنفیوز کر دیتے ہیں کہ ہمیں یہ دیکی جو ہے کہاں پہ لگانی ہے۔ ذرا دیکھیں خروج کی کتاب 25 باب اس کی پہلی 2 آیات ہم تلاوت کریں گے۔ خروج کی کتاب 25 باب اس کی پہلی 2 آیات۔ اور خداوند نے موسیٰ کو فرمایا، بنی اسرائیل سے یہ کہنا کہ میرے لیے نظر لائیں، اور تم انہی سے میری نظر لینا جو اپنے دل کی خوشی سے دے۔ آمین، تھینک یو بردر۔ جو اپنے دل کی خوشی سے دے۔ بہت سارے یہ سوال بہت سارے لوگ کرتے ہیں کہ دہ یقی جو ہے وہ شریعت کے دور میں تھی، اب ہمیں دہ یقی دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ دہ یقی شریعت سے نہ صرف شریعت کے اندر تھی بلکہ یہ شریعت سے پہلے بھی تھی، اور پھر نئے عہد نامے بھی۔ اگر نئے عہد نامہ میں جاتے ہیں دیکھتے ہیں تو 2 کرنتھیوں 9 باب اس کی 7 آیت کو دیکھیں۔ 2 کرنتھیوں 7 سے 9 آیت۔ 9 باب بھی جی، 2 کرنتھیوں 9 باب 7 آیت۔ جس قدر ہر ایک نے اپنے دل میں ٹھہرایا ہے اسی قدر دے، نہ بریک کر کے اور نہ لاچاری سے، کیونکہ خدا خوشی سے دینے والوں کو عزیز رکھتا ہے۔ تھینک یو پاسٹر جی۔ سو یہ وہ چیز ہے جو ہم خوشی سے، دل کی خوشی کے ساتھ خداوند کے حضور میں لاتے ہیں۔ اس چیز کو ہم کہتے ہیں آفرنگ یا ہدیہ۔ اس کو کیا کہتے ہیں؟ ہدیہ۔ ہدیے کو آپ مس نہ کریں دہ یقی کے لیے۔ بہت سارے لوگ دہ یقی میں سے خدا کے حضور میں جب لے کے تو اسی پیسوں میں سے کہتے ہیں اچھا خدا کے حضور مٹھائی لا کے جانی ہے، اسی میں سے۔ آمین۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ جو دل کی خوشی سے اس کے حضور کیا لے کے آتا ہے؟ اپنے دل میں ٹھہرایا، جو اپنے دل میں اپنے ٹھہرایا ہے خوشی کے ساتھ۔ خدا کے کلام خروج میں لکھا ہے کہ جو خوشی کے ساتھ اسی سے لینا،
किसी और से नहीं, जो बल्कि खुशी के साथ दे। आमीन। दूसरी चीज, हम लफ्ज चंदे से बखूबी वाकिफ है, जिसे हम इंग्लिश में कलेक्शन कहते हैं। और ये चंदा जो है ये कोई मखसूस नहीं है, बल्कि इसमें जितना भी मुकर्रर कर दिया जाता है उसको हम चंदा कहते हैं। जैसे पास्टर शहजाद आज अगर अनाउंस कर दें कि नेक्स्ट फ्राइडे एक मीटिंग है जो कि दूसरे चर्चेस भी आएंगे वहाँ पे, तो अगर आप वहाँ पे ये खर्चा है $5-5, $10 रियाल हमें देने हैं, ठीक है जी, तो मेरा ख्याल है बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो इस अमीर शख्स की तरह खुशी के साथ, तो बड़े फ्रेश, जब रूहानी बात होती है तो बड़े लोग कहते हैं वो बड़ा फ्रेश होते हैं। हाँ जी, खुदा के कलाम में ये लिखा है, खुदा के कलाम में ऐसे लिखा है, लेकिन जब ऐसी बात होती है तो गमगीन होकर उनके चेहरे उतर जाते हैं। वो खुदा के जब कलाम की बारी आती है, खुदा के काम की बारी आती है, तो उनके चेहरे उतर जाते हैं। देना लेने से आमीन। ये हदिये जो है, जो जंदे हैं, पलूस रसूल जिस तरह कहते हैं कि जो वो खुदा के कलाम में लिखा है कि ये पहला करंथियों 16 बाब उसकी पहली 2 आयत, पहला करंथियों 16 बाब उसकी पहली 2 आयत हम तलावत करेंगे। अब उस चंदे की बाबत जो मुकद्दसों के लिए किया जाता है, जैसा मैंने गिलतिया की कलीसियाओं को हुक्म दिया वैसा ही तुम भी करो। हफ्ता के पहले दिन तुम में से हर शख्स अपनी आमदनी के मुआफिक कुछ अपने पास रख छोड़ा करे, ताकि मेरे आने पर चंदा ना करने पड़े। आमीन। चंदे ना करने पड़े, यानी अपनी आमदनी में से कुछ रख छोड़े। क्या यकीन नहीं, बल्कि अपने जो पैसे, जो कुछ आपके पास खुदा ने आपको दिया है, उसमें से कुछ रख छोड़े, ताकि जब खुदा का बंदा अनाउंस करे, जब कभी खुदा के कलाम की शुक्रगुजारी के लिए, उसके कलाम की सच्चाई को बयान करने के लिए, या कोई क्रूसेड सेमिनार का इनाकाद किया जाता है, खुदा के खादम उसमें अनाउंस करते हैं, तो फिर आपको खुशी के साथ उस चंदे को आप दे सके। और ये चंदा जो है वो फिक्स्ड कर दिया जाता है, $5 जरा सब ने देने हैं, 5 रियाल, राइट। इंटरनेशनल इसलिए मैंने कह दिया कि सबको समझ आ जाए। तीसरा जो किस्म है वो है मिनिस्ट्री टू द सेंट, यानी मुकद्दसों की खिदमत। ये भी बड़ी अहम मिनिस्ट्री है। बहुत सारे लोग कहते हैं अच्छा भाई जी हम क्यों चाहते थे किसी होर ने जाके उसे अपने याद घर भेजेंगे या फिर ठीक है अपने काम। मेरे ऐसा नहीं, खुदा के कलाम में साफ लिखा हुआ है कि दरख्त अपने फलों से पहचाना जाता है। पहचानने के लिए हमें उससे मदद मांगनी, अक्ल मांगनी, फहम मांगना है। आगे हम सीखेंगे कि हम किस खादम को और ये जो चीजें हैं वो कहाँ पे देनी चाहिए। आमीन। तो ये जो तीसरी किस्म है वो मुकद्दसों की खिदमत है। हमें ये भी खिदमत करनी है, हमें दे यकी पर इनसार नहीं करना, हमें हदिये भी देने हैं, चंदे भी देने हैं और मुकद्दसों की खिदमत भी करनी। और चौथी किस्म दे यकी, ये वो किस्म है जिसमें खुदा ने फिक्स कर दिया है कि आमदनी का 10वां हिस्सा आपने जरूर ही मेरे घर में लेकर आना है। आमीन। आइए जरा देखते हैं कि ये चंदा जो है, ये 10वां हिस्सा जो है वो कहाँ और किसको देना चाहिए और इसका जो इस्तेमाल है वो कैसे होना चाहिए। जल्दी से निकालें गिनती की किताब 18 बाब उसकी 21 से 26 आयत। गिनती की किताब 18 बाब 21 से 26 आयत। और बनी लावी को उस खिदमत के मुआवजा में जो वो खैमा इज्तिमा में करते हैं, मैंने बनी इसराइल की सारी यकी मुरवसी हिस्सा के तौर पर दी। और आगे को बनी इसराइल खैमा इज्तिमा के नज़दीक हरगिज़ न आए, ता न हो कि गुनाह उनके सर लगे और वो मर जाएं, बल्कि बनी लावी खैमा इज्तिमा की खिदमत करें और वही उनका बार गुनाह उठाएं।
तुम्हारी पुश्त दर पुश्त ये एक दायमी आयन है और बनी इसराइल के दरमियान उनको कोई मिरास ना मिले, क्योंकि मैंने बनी इसराइल की दै यकी को जिसे वो उठाने की कुर्बानी के तौर पर खुदावंद के हुजूर गुजरानेंगे उनका मुर्सी हिस्सा कर दिया है। इसी सबब से मैंने उनके हक में कहा है कि बनी इसराइल के दरमियान उनको कोई मिरास ना मिले। आमीन। थैंक यू ब्रदर। सो मेरे भाइयों और बहनों, बाइबल के इस हिस्से में जो हमने पढ़ा, गिनती की 18 बाब उसकी 21 से 26 आए, तो हम देखते हैं कि यहाँ पे बनी लावी वो लोग थे जो खुदा के घर की खिदमत करते थे, जो वहाँ पे हैकल के अंदर खिदमत किया करते थे। तो ये बनी लावी यकूब का एक घराना है, जिसका उस घराने में से एक बेटा था उसका लावी, और ये उसी से ये नस्ल चली और खुदा ने इस नस्ल को कहा कि तू मेरे घर की खिदमत करना। और हमने देखा कि खुदा के कलाम में लिखा है कि बनी लावी को जो दैयकी है वो बनी लावी को देनी है, क्योंकि वो क्या करते हैं, खुदा के घर की खिदमत करते हैं। आज इस दौर के अंदर अगर देखें तो खुदा की खादमीन हैं जो खुदा के घर की खिदमत करते हैं, जो खुदा के लोगों को उसके कलाम की सच्चाई से वाकिफ कराते हैं, जो चर्च के अंदर इंतजामात हैं वो करते हैं। आज हमें ये दैयकी किसको देनी है? खुदा के खादमीन को। ये मत सोचें, मैं बड़ी दफा मैं इंस्पायर होता हूँ खुदा के बंदा पास्टर शहजाद से। शायद इस शख्स के अंदर, वरना मैंने जितने भी खादमीन देखे हैं उनमें से ज्यादातर वो लालची और फिर अपने ना सिर्फ अपने गला की वो फिक्र करते बल्कि अपनी ज्यादा फिक्र करते, अपने घराने की ज्यादा फिक्र करते, ताकि मैं अच्छा खाऊं, अच्छा पीऊं, एप्पल का जो है ना मेरे पास लैपटॉप भी हो, एप्पल का मोबाइल भी हो, इस तरह की बहुत सारी चीजें। और मैंने देखा है, खुद देखा है। लेकिन मैं कभी कभी ये सोचता हूँ कि पास्टर शहजाद को पता नहीं, ना तो ये अनाउंस करते यहाँ पे कि यार चंदा दिया करो, ना ये कहते दैयकी दिया करो, ना जब भी कोई प्रोग्राम होता है तो ये क्या करते हैं कि अपनी पॉकेट से पैसे खर्च करके और बाद में कहते हैं जी खुदा का काम हो गया। और फिर मैंने एक दफा देखा कि एक प्रोग्राम था यहाँ पे, तो ये खासियत है खुदा के खादम के अंदर, ये सीखना चाहिए हमें कि जब भी हम किसी प्रोग्राम में जाते हैं, जब भी हम किसी दूसरे चर्च में जाते हैं, तो खुदा का बंदा बेशक अपनी पॉकेट से शुक्रगुजारी के तौर पर खुदा के लोगों की खिदमत करता है। और मैंने ये खूबी खुदा के बंदा में देखी है और मैं इंस्पायर भी हूँ और बहुत कुछ सीखता भी हूँ कि देखिए बहुत सारी चीजें, शायद जो रुपया पैसा ना भाई एल्डर साहब के पास ज्यादा हो, पास्टर शहजाद से भाई के पास ज्यादा हो, लेकिन खुदा के खादम का तवक्कल किस पर है? खुदा पर। वो खुदा की तरफ तवज्जो करता है। और मैं जब भी कभी बात होती है तो कहते हैं खुदा निजाम जो है वो चला। कभी आपको फोर्स किया? जितने भी यहाँ पे चर्चेस हैं वो सब ने सब एक 100 रियाल जो है ना वो चंदा लगाया हुआ। इस तरह में जाते हैं तो वहां पे भी वो कहते हैं कि ये चंदे का खर्चा आपने इस तरह देना है। खाने की आप हम हर जुम्मे आते हैं, कितने अच्छे तरीके से खाना खाते हैं और फिर उस खाने के साथ हमें पेप्सी कोल्ड ड्रिंक भी मिलती है, हर चीज मिलती है। अमीन। वो कौन इंतजाम करता है? पास्टर शहजाद। किसका इंतजाम है? अमीन। ये किसका काम है? कलीसिया का। वो आपके हिस्से की बरकत वो ले जाते हैं। किसी ने कहा उनको? नहीं, वो खुद अपनी खुशी से करते हैं। आज हमें भी देखना है ऐसी बात। ये रुपया पैसा अगर किसी ना किसी जो कम से कम भी कमाता होगा 1000-1500 रियाल से कम नहीं कमाता, अगर उसमें 10वां हिस्सा कितना बनता है? 125 रियाल। मैं ये नहीं कहता कि आप सारी की सारी दैयकी यहाँ पे दे, बहुत जगह पे ये क्वेश्चंस भी होते हैं। मैं ये कहता हूं कि खुदा के घर के इंतजामात चलाने के लिए आप जरूर खुदा के घर में कुछ ना कुछ लेकर आए। अब जहां से भी है, पाकिस्तान से आपका जो नेटिव चर्च है, आप जरूर उनकी खिदमत करें। जहां से आपने सीखा है, जहां पे आपका घर है, आप जरूर
وہاں پہ چندہ ضرور دے یکی بھیجے، لیکن اگر یہ گھر بند ہو جائے، پاسٹر شہزاد آپ کو کال نہ کرے، یہ بند کر دے آپ کی، کہاں پہ بیٹھیں گے؟ کہاں پہ خدا کا کلام سنیں گے؟ یہ خدا ان کی شکر گزاری کرے کہ خدا نے اس گھر کو کھولا ہوا ہے، اور نہ صرف کھولا ہوا ہے بلکہ ہمیں روحانی غذا کے ساتھ ساتھ دنیاوی خوراک بھی مہیا ہوتی ہے، اور ہم ہاتھوں پہ ہاتھ رکھ کے آتے اور چلے جاتے ہیں۔ میرے بھائیو، اگر تم مان کرنا ہے اس دولت مند کی طرح، تو پھر بے شک آپ خوشی کے ساتھ خدا کے گھر میں آتے ہیں اور غمگین ہو کر واپس لوٹ جاتے ہیں۔ لیکن جو خوشی کے ساتھ آتا ہے، جو خدا کے پاس آتا ہے، یہ وہ واحد شخص تھا جو اپنی دولت پر انحصار کر رہا تھا، خدا کی آواز کو سنا بھی، حکموں کو بھی مانا۔ آج بہت سارے لوگ اگر دیکھیں نا، اگر کوئی بائبل کی بات ہو نا، کرسچنز بڑی خوشی کے ساتھ کلب کوئی نہ کوئی ہون چیز وچوں کڈاں گے، پادری صاحب نے یہ کام کیتا ہے، یہ گل کہی ہے یہ چوں، لیکن جدوں روحانی گل دے نال نال دنیاوی گل بھی آتی، بلکہ یہ روحانی ہے تائید کے لیے یا خدا کے کلام کی بڑھوتری کے لیے، کہ بھئی پروگرام ہے، سیمینار ہے، یہ کرنا وہ کرنا، تو جب پیسے کی باری آتی ہے تو چہرے اتر جاتے ہیں، اور جب خدا کے کلام میں سے کوئی چیز نکالنی ہو تو اس وقت ہمارے چہرے جو ہیں وہ بڑے رونقی، بڑے فریش نظر آتے ہیں، اور پھر بڑھ چڑھ کر اس کویسچن کو ریز کرتے ہیں۔ میرے بھائی اور بہن، خدا کے لیے خدا کا کلام ہمیں سکھلاتا ہے دینا لینے سے بہتر ہے، مبارک ہے۔ خدا کے خادم نے برکت لینی ہے، اس نے اپنی جان کے لیے لینی ہے، اپنے خاندان کے لیے لینی ہے۔ اگر آپ نے برکت لینی ہے تو آپ نے اپنے لیے، کیونکہ خدا کے کلام میں آگے دیکھیں گے کہ جو دہ یقین دیتا ہے خدا اس کے کلام، اس کے کام اور کاج میں کیسے بڑھوتری دیتا ہے۔ ایوب نبی سے لیا اور کتنا کر کے دیا خدا نے اس کو؟ دگنا، اور وہ وقتی طور پر تھا۔ میرا اور آپ کا خدا جو ہے وہ زندہ خدا ہے، اور جو یقین دیتا ہے، جو خدا کے ساتھ خوشی کے ساتھ خدا کے حضور میں لے کے آتا ہے۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ وہ آسمان کے دریچے کھول کر برکتیں عطا کرتا ہے، نازل کرتا ہے۔ یہ وہ دروازہ ہے جس کے وسیلہ سے آپ اپنے گھر کے اندر، آپ کچن کے اندر، آپ کی جاب کے اندر، آپ کی صحت کے اندر، آپ کے خاندان کے اندر دنیاوی نعمتوں کے ساتھ ساتھ روحانی نعمتیں بھی آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ آمین۔ فقط ہمیں یہ سوچنا ہے کہ اگر 100 ریال ہے تو 10 ریال میں خدا دے نام چ دے دوں تو پھر کی ہو جائے؟ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ یقین جانے آپ کر کے دیکھیں، آج سے کر کے دیکھیں، جو کر رہے ہیں وہ ضرور اس بات کی گواہی دیں گے کہ خدا ان کے ساتھ کیسے کیسے چلتا ہے، خدا ان کو کیسے کیسے بلیس کرتا ہے۔ لیکن جو نہیں کر رہے، آج خدا کا کلام کہتا ہے کہ آپ یہ کر کے دیکھیں تو خدا آپ کے لیے آسمان کے دریچے کھول کر پھر دیکھیں کہ وہ کیسی برکتیں عطا کرتا ہے۔ ملاکی کی کتاب میں کیا لکھا ہوا ہے؟ پوری کی پوری پوری کی ذخیرہ خانے میں لاؤ، میرے گھر میں خوراک ہو، اور اسی سے میرا امتحان کرو۔ رب الفاظ فرماتا ہے کہ میں تم پر آسمان کے دریچوں کو کھول کر برکت برساؤں کہ نہیں، یہاں تک کہ تمہارے پاس اس کے لیے جگہ نہ رہے۔ آمین۔ یعنی تمہارے پاس رکھنے کے لیے جگہ نہ رہے، اور جب آپ اس کو ٹھگتے ہیں ہدیوں میں، چندوں میں، دہیکیوں میں، تو پھر وہ بھی اپنی توجہ اس نیک شخص کی طرح، پہلے تو وہ اس نے پوچھا کہ اے نیک استاد میں کیا کروں، تو خدا توجہ کرتا ہے، پھر پیار بھی کرتا ہے، اور پھر اس پر رحم بھی کرتا ہے، اور پھر اس کو کمی بھی بتاتا ہے کہ یہ تجھ میں کمی ہے، اگر یہ تو کر لے تو میرے پیچھے آ جا۔ اور خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ دنیا کا نور میں ہوں، جو میری پیروی کرے گا وہ اندھیرے میں نہ چلے گا بلکہ ہمیشہ کی زندگی میں چلے گا، اور ہمیشہ کی زندگی اسی کے پاس ہے، وہ درمیانی ہے۔ میرے بھائی اور بہنوں، ایک شخص، ایک بزرگ شخص، جو ہم دنیاوی طور پر نہیں روحانی طور کی بات کر رہا ہوں، ایک جگہ پہ اپنے بیٹے کو، بیٹی کو، یا کسی عزیز رشتہ دار کو، پرانے دور کی بات ہے، لیٹر جو ہے نا، لیٹر وہ لیٹر باکس میں ڈالنے کے لیے گیا،
تو کسی نے اس بزرگ آدمی کو بتایا کہ بابا جی یہ لیٹر باکس جو آپ نے دیکھا ہوگا ریڈ کلر کا بنا ہوتا تھا، تو بابا جی یہ لیٹر باکس جو ہے وہ گورنمنٹ نے بند کر دی ہے، اب یہ نیا آ گیا، اس میں لیٹر ڈال دو۔ تو میں کبھی کبھی سوچتا ہوں اگر اس کو نہ بتایا جاتا کہ بابا جی یہ لیٹر باکس بند ہو چکا ہے، گورنمنٹ نے کیا کیا، اس کو بند کر دیا ہوا ہے، وہ لیٹر وہیں پہ ڈال کے چلا جاتا ہے، اور شاید اس نے اپنے بیٹے کو، بیٹی کو، بھائی کو، بہن کو، کسی بزرگ کو وہ لیٹر لکھا ہوگا، وہ اس کا انتظار کرتا ہوگا، اور وہ لیٹر اس کو کبھی بھی نہ مل سکے۔ آج جب ہم ایسے خادمین، ایسے جو خدا کے لوگ ہیں، جب یقین دیتے ہیں تو ہمیں دیکھنا ہے کہ یہ لیٹر باکس پرانا تو نہیں، پرانے سے مراد کیا یہ خادم جو ہے اس کو دینا بھی ضروری اور روا ہے یا نہیں، یا یہ خادم واقعی اپنے لیے خرچ اور استعمال کرتا ہے یا کسی اور کے لیے کرتا ہے۔ آج بہت سارے لوگ ایسے خادمین کہتے ہیں، ایک خادم نے مجھے ایسے بھی کہا تھا کہ دیکھیں جی بینی ہند جو ہے اس کے پاس تو جہاز بھی ہے، ہیلی کاپٹر ہے، تو دیکھیں وہ کتنا امیر ہے، میرے پاس کیوں نہیں ہے؟ تو میں نے کہا کہ اس کے پاس اگر ہیلی کاپٹر ہے تو یہ بلیسنگ ہے خدا کی، کہ شاید وہ اپنی دے یقی کتنے، اس کی دے یقی سے، اس کی انکم سے جو دے یقی آتی ہے، شاید اس سے زیادہ پڑھ کر کتنے بیواؤں عورتوں کو خدمت کرتا ہوگا، کتنے بچے جو یتیم ہو چکے ان کی خدمت کرتا ہوگا، کتنی روحوں کے لیے جو پیاسی ہیں، جہاں پہ اس کا کلام ابھی تک نہیں پہنچا وہاں پہ خادمین کا اچھا انتظام کرتا ہوگا تاکہ اس کے کلام کی سچائی کو بنا سکے۔ میں نے کہا کہ آپ ہر وقت یہی کہتے ہیں کہ میرے پاس میرے پاس اس کا ایپل کا لیپ ٹاپ ہو، میرے پاس گاڑی اچھی ہو، میرے پاس فلاں چیز ہو، میرے ایسی سو آج لیٹر باکس کی طرح بہت سارے خادمین بائبل یہاں پہ لگائی ہوتی ہے۔ میں کسی پہ کرٹیسائز نہیں کرتا، لیکن بائبل کی بات کرتا ہوں کہ بائبل کے اندر جو لکھا ہے ہمیں روحوں کو پہچاننا ہے، ہمیں، کیونکہ بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ جو ہمیں روحوں کو آزمانے کے لیے خدا نے عقل و فہم دی، ہمیں روح کو آزمانا ہے، دیکھنا ہے کہ یہ روحیں واقعی وہ روحیں ہیں کہ جہاں پہ ہمارا ہدیہ اگر ہم اس میں ڈال دیں گے تو پھر خدا کے پاس پہنچے گا بھی نہیں، کیونکہ خدا نے کہا ہے کہ یہ دے یقی جو ہے وہ کیا ہے، میری ہے، اور آج کی دے یقی جو ہے وہ خادمین کے وسیلہ سے خدا کے حضور میں پہنچتی ہے، اور پھر بات یہیں تک نہیں پہنچتی۔ گنتی کی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ جو دے یقی 10واں حصہ خدا کے خادم کو دیتے ہیں نا، اس میں سے بھی 10واں حصہ خدا کے خادم خدا کے گھر میں لے کر آتے ہیں۔ آمین۔ دیکھیں ذرا لکھا ہوا ہے جو بھائی نے پڑھا تھا، گنتی کی کتاب 18 باب اس کی 26 آیت، تو لاویوں سے اتنا کہہ دینا کہ جب تم بنی اسرائیل سے اس دے یقی کو لو جسے میں نے ان کی طرف سے تمہارا موروثی حصہ کر دیا ہے، تو تم اس دے یقی کی دے یقی، یعنی جو دے یقی ہم خدا کے خادمین کو دیتے ہیں اس کی بھی دے یقی، اس کا بھی 10واں حصہ خداوند کے حضور اٹھانے کی قربانی کے لیے گزرانا۔ دیکھیں خدا کا خادم کہاں کہاں پہ برکتیں حاصل کرتے ہیں، جو چیزیں، جو پیسے آپ دیتے ہیں وہ بھی خدا کے حضور میں لے کے جاتے ہیں۔ امین۔ اس لیے میرے عزیزو ہمیں روحوں کو پرکھنا ہے کہ ہمیں کون سے خادمین کے پاس اپنے ہدیے جات، اپنے شکر گزاری کی قربانیاں اور دے یقیاں دیں گے۔ میں کبھی بھی اس چیز کو نہیں کہتا کہ آپ پاسٹر شہزاد یا اس چرچ کے اندر دے یقیاں لائیں، آپ ضرور جہاں پہ آپ نیٹو جو آپ کے چرچز ہیں آپ ضرور وہاں پہ بھیجیں، لیکن اس چرچ کے انتظام کو رن کرنے کے لیے جتنا آپ حصہ ڈال سکتے ہیں آپ ضرور خدا کے گھر میں دیا کریں۔ امین۔ سو میرے عزیزو، خدا کے حضور میں آخری بات کر کے 5 منٹ میں اوپر ہو گئے۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے، ملاکی 3 باب اس کی 7 سے 11 آیت ہم نے جو پڑھا تھا، دوبارہ اگر بھائی کوئی، تم اپنے باپ
दादा के अयाम से मेरे आइन से मुनरफ रहे और उनको नहीं माना। तुम मेरी तरफ रजू हो तो मैं तुम्हारी तरफ रजू हूँगा। रब अल्फाज फरमाता है, लेकिन तुम कहते हो कि हम किस बात में रजू हों? क्या कोई आदमी खुदा को ठगेगा? और तुम मुझे ठगते हो और कहते हो हमने किस बात में तुझे ठगा? दैयकी और हदिये में। बस तुम सख्त मालूम हुए क्योंकि तुमने बल्कि तमाम कौमों ने मुझे ठगा। पूरी दैयकी ज़ख़ीरा खाना में लाओ ताकि मेरे घर में खुराक हो और इसी से मेरा इम्तहान करो। रब अल्फाज फरमाता है फरमाता है कि मैं तुम पर आसमान के दरीचों को खोल कर बरकत बरसाता हूँ कि नहीं, यहाँ तक कि तुम्हारे पास उसके लिए जगह ना रहे। आमीन। और अगली आयत बड़ी खास है, और मैं तुम्हारी खातिर टिड्डी को डांटूंगा, तुम्हारी खातिर टिड्डी को डांटूंगा और वो तुम्हारी जमीन के हासिल को बर्बाद ना करे, ताकि तुम्हारे पाकिस्तानों का फल कच्चा ना जल जाए। रब्बुल फाज फरमाता है। मेरे अजीजों, खुदा जो कुदरत वाला है, जो पूरी कायनात का मालिक और खालिक है, खुदा ने हमें सेहत तंदुरुस्ती फिर पाकिस्तान से इस मुल्क के अंदर लेकर आया, जो हम कभी सोचते भी नहीं थे, लेकिन खुदा ने यहाँ पे लाया, हमें अच्छी जॉब्स कारोबार दिए। और अगर आज हम उसकी शुक्रगुजारी के लिए उसको भी ठगते रहे दैयकियों में, हदियों में, तो फिर खुदा के कलाम में लिखा है कि वो शख्स मलाउन है। लेकिन जो खुदा के कलाम पर तवज्जो करता है और उसके हुजूर दैयकियों को लेकर आता है खुशी के साथ, खुदा के कलाम में लिखा है कि वो अपनी ताकत पर नहीं बल्कि अपने खुदा पर भरोसा करता है। वो अपने खुदा पर कि वो मेरा वो खुदा है, अगर मैं गिर गया तो मुझे उठा कर खड़ा करेगा, अगर मैं टूट गया तो मुझे जोड़ देगा, और अगर मैं कमजोर हो गया तो मुझे जोरावर बनाएगा। ये सेहत तंदुरुस्ती अकल फहम किसकी तरफ से है? खुदाम की तरफ से। अगर वो सेहत देता है आपको तो उसकी शुक्रगुजारी करे। अगर शुक्रगुजारी करते हुए अच्छी जॉब मांगते तो खुदाम वो करता है, और फिर आप उसके हिस्से में से जो उसका बनता है उसको नहीं देते तो फिर हम ठगते हैं, बल्कि हम उस पर हंसते हैं कि कर ले तू जो करना है। ये तो मेरे जो है ना मेरी जोरे बाजू की वजह से मैं दिन रात काम करता हूँ। ये असल में खुदा किसी चीज का भूखा है जो पूरी कायनात का खालिक है। ये किस लिए हुक्म दिया, ये कानून किस लिए बनाए कि इंसान अपनी ताकत पर फख्र ना करे कि ये मैं ही हूं, दिन और रात मैं ही खिदमत करता हूं, मैंने मेहनत की तो उसके एवज से मुझे पैसा मिला, बल्कि वो खुदा पर तवक्कल करते हुए उसकी शुक्रगुजारी करे कि मेरा खुदा ने मुझे सेहत तंदुरुस्ती दी, मुझे अकल फहम दिया और मुझे अच्छी जॉब दी, जिसके वसीला से मुझे खुदा ने ये पैसे से नवाजा है। खुदा शुक्रगुजारी चाहता है। खुदा कभी भी आपके रुपए पैसे का तालब नहीं, भूखा नहीं, वो तो पूरी कायनात का खालिक और मालिक है। मेरे अजीजों, अपनी जिंदगियों में अगर असर चाहते हैं, अगर चाहते हैं कि खुदा आपकी कमियों को बतलाए, तो आप खुशी के साथ उसके हुजूर में आकर झुका करें, कहें कि खुदावंद मैं तो ये भी करता हूँ, मैं तो ये भी करता हूँ। फकीर और मसूल लेने वाले फरीसी ने क्या कहा था कि मैं तो रोजे भी रखता हूँ, मैं तो क्या करता हूँ, दैयकियां भी देता हूँ। और उसका ईमान देखे जो पीछे खड़ा था, मसूल था, वो गुनाहगार, लेकिन उसका ईमान देखिए, उसका कॉन्टेक्ट खुदा के साथ, वो अपने की पे शर्मिंदा था, क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा मिसाल में कि जो अपने गुनाहों का इकरार करता करके उसको उस पर जो इकरार करके तर्क कर देता उस पर उसकी रहमत होती, लेकिन जो अपने गुनाहों को छुपाता है वो कामयाब। आज यहाँ पे वो कामयाब हुआ। आज अगर हम भी, अगर ये कमी है, मैं नहीं कहता कि आप नहीं करते, आप जरूर करते होंगे, लेकिन ऐसे लेटर बॉक्स में ना डालिए जहाँ पे वहां पे जहाँ पे आप आपके रिश्तेदारों या आपके वो अजीज के पास ना जा सके। और आज की ये कलाम के वसीला से हमने देखा कि दैयकी किसका है, किसकी है? खुदा के खादम की। और ये खुदा के कलाम में लिखा ये दैयकी तो मेरी है। खुदा का खादम जो है ना, वो जरिया है खुदा के हुजूर को जाने का। हमें इसलिए ऐसे लेटर बॉक्स में ना डालिए जहां पे उसका फल नजर आए, बल्कि ऐसे लेटर बॉक्स में डालिए
جہاں پہ خدا کے خادمین کے وسیلہ سے خدا کے پاس پہنچے. خدا ہم آپ سب کو اسلام کے وسیلہ سے برکت دے.